इलेक्शन का, तो अब क्या स्टेप होगा उसके बाद? देखिए, मैं आपको एक अर्ज करता हूँ, ये जितनी एप्लीकेशनें आई हैं ये सारे प्लांटेड लोग हैं। मैं आपके साथ फिगर शेयर करता हूँ, आप नोट कर लें। 8,37,950 ये PTI के पास रजिस्टर एलिजिबल वोटर है जो हमारे पास डेटा में मौजूद है। एज चीफ इलेक्शन कमिश्नर उस डेटा का फिगर मेरे पास है, मैंने आपके साथ शेयर किया, उसका व्हाट्सएप भी आपके साथ शेयर कर लूँगा। अभी आपने जिक्र किया जिस वक्त इमरान खान साहब ने नॉमिनेट किया पैनल, अल्हम्दुलिल्लाह इस बात की सबूत है, हमारा अनअपोज होना इस बात की सबूत है कि PTI वाहिद पार्टी है जो टारगेट है, मजबूत है, यूनाइटेड है। इसलिए जिस वक्त खान साहब ने कहा ये मेरा पैनल है, 8,37,950 रजिस्टर्ड वोटर में से एक भी आगे नहीं आ रहा कि उस इमरान खान साहब की बात के खिलाफ, पैनल के खिलाफ मुकाबले में कोई खड़ा कर दे। ये वो लोग हैं जो प्लांटेड हुए हैं। हमारे जिसरा अली जफर साहब ने जिक्र किया, सारे इलेक्शन हमारे पैनल बेस है। एक पैनल के लिए ये कोई विलेज काउंसिल का इलेक्शन नहीं है, कोई एक बंदा आए और वो कहे मुझे नॉमिनेशन फॉर्म दो, मैंने इलेक्शन लड़ना है। वो पैनल बेस है। मिनिमम मेरे पास 20 बंदा आएगा कि ये हम 20 बंदे हमारी इलेक्शन के लिए, ये मेरा पैनल है। मैं सदर, मैं वाइस प्रेसिडेंट, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट, सेक्रेटरी वगैरह 30, ये इवन यहाँ भी 14 बंदे आए हुए हैं। ये सारे प्लांटेड है। हमारी इलेक्शन कमीशन से एक इस्तदा है कि कानून में लिखा हुआ है कि अगर इलेक्शन हुए हैं तो हमने भी इलेक्शन उस तरीके से करवाएं, उससे बेहतरीन जो 175 पार्टियों ने किया है। आप तारीख में न लिखे हुए कोई ऐसी सजा की तरफ न जाए जिस तरीके से आप सोच रहे हैं कि आप भला रोक लें। मेहरबानी करें, आप 5 जज साहिबान जो बैठे हैं 25 करोड़ आवाम को रिप्रेजेंट करते हैं, उनकी बुनियादी हकूक के मुताबिक आज भी मैंने रिक्वेस्ट की है कि बल्ले की निशान का सर्टिफिकेट फौरन इशू किया जाए। ये मैं आपको जिक्र करता हूँ, ये बड़ा ज़रूरी है हो जाए। इलेक्शन कमीशन के साए तले हम मौजूद है। मैं इलेक्शन कमीशन से एक और मुतालबा करता हूँ। आज हमारे एक डाई हार्ड वर्कर शेर अफजल मरवत को अरेस्ट किया गया, हम शदीद मजम्मत करते हैं उसकी, उसको अरेस्ट किया गया। कोई भी आप कहते हैं कि हम लेवल प्लेइंग फील्ड देंगे, क्या आपने हमें लेवल प्लेइंग फील्ड दे दी? क्या आपने दूसरों को रैली और कन्वेंशन की इजाज़त दी हुई है? हमारे पास रैली और कन्वेंशन की इजाज़त है या नहीं है? क्या उनके पास गने थी? इसलिए ये जितना भी प्रोसेस हो रहा है इसके साथ फ्री एंड फेयर इलेक्शन बहुत ज्यादा इफेक्ट हो जाएगा। हमारी काम को कौन कंटिन्यू करेगा? क्या सारे हम कंटिन्यू करेंगे, कन्वेंशन करेंगे, इंशाल्लाह हम जाएंगे और आगे बढ़ेंगे। आपने स्टे लिया है जिसकी वजह से DROs का जो स्टे आपको मिला है उसकी वजह से इलेक्शन प्रोसेस रुक गया है। तहरीक इंसाफ सबसे ज्यादा इलेक्शन इस वक्त चाहती है, तो आप इसको किस नजर से देखते हैं? मुल्क पूरे में इस वक्त इलेक्शन का प्रोसेस रोक दिया इलेक्शन कमीशन ने स्टे के बाद। जी देखिए, नंबर 1 तो वो PTI ने फाइल नहीं किया, थोड़ा पीछे कर लेते वो केस जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ देखिए, हमेशा से हमारा एक मौक़िफ़ रहा है, वो मेकअप यही है कि जब मैं समझ गया, देखिए हमारा एक मौक़िफ़ रहा है और वो मौक़िफ़ थ्रू आउट यही रहा है कि इलेक्शन कमीशन जब इलेक्शन करवाए तो फ्री एंड फेयर एंड ट्रांसपेरेंट करवाए, ये आईनी जिम्मेदारी है। अगर उसके लिए RO और डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसर को आप जुडिशल ऑफिसर के बजाय, सेशन जजेस और सिविल जजेस के बजाय अगर आप DC और असिस्टेंट कमिश्नरों को लगाएं, वो एग्जीक्यूटिव के ऑफिसर्स होते हैं, वो कभी आपको फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन नहीं करा रहे। इलेक्शन कमीशन ने उनकी अपॉइंटमेंट बड़ी दूर कर ली थी, ये इलेक्शन के पार्ट पे हैं। कभी इनको रिटर्निंग अफसरान जो है वो जुडिशरी से लगाने चाहिए थे, ना कि वो DC को लगाए। तो इसलिए ये मैं समझता हूँ ये एट्रीब्यूटेबल है टू द इलेक्शन कमीशन। लेकिन मैं ऐड कर दूँ एक चीज़ इसमें कि हमारी नज़र में इसकी वजह से इलेक्शन डिले नहीं, ये इरादा बिल्कुल नहीं था कि इलेक्शन डिले हों, और हम चाहेंगे कि ये इलेक्शन डिले इसकी वजह से ना हो। ये एक हमारी दरख्वास्त है जो पिटीशन के फॉर्म में गई है, लेकिन उसकी वजह से ये जो इलेक्शन है शेड्यूल ये जारी कर देना चाहिए इलेक्शन कमीशन को, और इलेक्शन उसके मुताबिक कराने चाहिए, ये डिले का रीज़न ना बने। और साहब, जो लाहौर हाई कोर्ट वाला जो फैसला है वो दरख्वास्त PTI को उसको ऑन करती है या नहीं, ये थोड़ा सा
دیکھیے درخواست وہاں سبمٹ ہوئی ہے, دوسری اپلیکیشن بھی آئی, لیکن ہمارا موقع پہلے دل سے ہے اور ہم نے اس کی اسٹیٹمنٹ بھی دی ہے کہ ہمیں ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران جو ڈی سیز ہیں اور ریونیو کے آفیسر ہے وہ ہمیں قبول نہیں تھے, اور ہماری ریکویسٹ یہی تھی, بلکہ یہ ساری پارٹیوں کی یہاں متفقہ طور پر جس وقت کوڈ بھی بنا تھا ہم سب نے ایک ریکویسٹ کی ہوئی تھی کہ وہ سرکاری بندے نہ ہو, سرکار کے بندے کیا کیسے پرفارم کریں گے, بلکہ وہ عدلیہ سے لیے جائیں. صرف چند ہی تو لوگ 266 بندے آپ نے لینے تھے, 266 جو ہے آپ جوڈیشری سے لیتے ہیں, یہ سب کم ہو کے درخواست کون کرتے ہیں اب کون سا مسئلہ ہے. اگر درخواست ہماری گئی ہے تو ہم فون کرتے ہیں, الیکشن نہیں ہونے چاہیے ڈیلے. دیکھیں ہماری عدلیہ سے انشاءاللہ پہلے کے خلاف دیکھیں نا کوششیں تو کی جا رہی ہے, لیکن ہمارا عدلیہ پہ پھر بھی اعتماد ہے. انشاءاللہ تعالیٰ عدلیہ ہمیں سپورٹ کرے گی. یہ نہیں ہو سکتا کہ ایسی بہانہ کرے, پہلے آپ نے ڈیلے اتنا کر دیا اور پھر آپ کہیں کہ آپ نے الیکشن نہیں ہولڈ کروایا. اتنے فری اینڈ فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن کسی نے نہیں کروائے, آپ سارے لوگ گواہ. کون سا کام تھا جو آپ کی نظروں کے سامنے نہیں تھا؟ کیا شیڈول آپ کے سامنے اناؤنس نہیں ہوا تھا؟ علی ظفر صاحب نے اناؤنس نہیں کیا تھا ڈیٹ کا؟ کیا شیڈول شیئر نہیں ہوا تھا؟ کیا لیٹر الیکشن کمیشن کو سیکیورٹی کے لیے جو لکھا گیا وہ آپ لوگوں کے تھرو نہیں گیا تھا؟ الیکشن کمیشن کا لیٹر ہمارے پاس آیا, کیا وہ آپ کے تھرو نہیں تھا؟ ہم نے وینیو جب شیئر کیا پشاور پولیس کے ساتھ, کے پی کے پولیس کے ساتھ, کیا آپ کے تھرو نہیں ہوا تھا؟ کیا جتنے لوگ وہاں جمع ہوئے تھے صرف ریزولوشن کے لیے, کیا یہ نہیں تھے؟ کون سی پارٹی ہے جو ان اپوز الیکشن اگر ہو وہ پھر بھی ریزولوشن میں کروائے؟ کہ کیا کسی کو اعتراض ہے؟ ہمارے رولز میں اتنا تک لکھا ہوا ہے کہ اگر ان اپوز پینل بھی آ جائے تو ووٹنگ وینیو پہ لوگوں سے ریزولوشن پاس کرایا جائے کہ کیا آپ کو اس پہ کوئی اعتراض ہے. میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا, خان صاحب جب انگلی اٹھاتے ہیں اپنے ورکروں کہ یہ میرا پینل ہے, کوئی اپوزیشن میں نہیں آئے گا جو اس بات کی دلیل ہے کہ ہماری پارٹی مضبوط ہے اور ہمارے خلاف پلانٹڈ لوگ لائے گا. حکومت کے رویے سے آپ مطمئن ہیں؟ آپ کے ساتھ برابری کا سلوک کیا جا رہا ہے, لیول پلینگ فیلڈ ہے آپ کے لیے؟ ہمارے لیے کوئی لیول پلینگ فیلڈ نہیں, اور ہم نے کبھی اس کو جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے ہم سمجھتے ہیں کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ گزشتہ حکومت کی ایک ایکسٹینشن ہے. الیکشن کمیشن کے پروسیس روک دینے کے عمل کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ درخواست پر پورا پروسیس روک دیا ہے تاکہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد بھی الیکشن نہیں کروائے تھے. دیکھیں آج بھی الیکشن کمیشن کے پاس ٹائم ہے, آج ہی نئے نوٹیفیکیشن کر دے اور جوڈیشلی سے لگا دے تاکہ میٹر ختم ہو جائے. صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کی صدر مملکت سے آپ کی ملاقات ہوئی ہے, آپ ایک پارٹی کے سربراہ بھی ہیں, باقی سربراہ نہیں ملتے, ایسا کیا ڈسکس ہوا؟ کچھ سیاسی جماعتیں اس پر اعتراض بھی اٹھا رہی ہیں؟ نہیں, دیکھو جو سیاسی جماعتیں اعتراض کرتی ہیں ان کی مرضی, وہ ہر چیز میں اعتراض کرتی ہے بیکاز, لیکن میں نے جو ملاقات کی میری چکنی ہوئی ملاقات نہیں کی ہے, اس کا ایک پریس ریلیز بھی آیا تھا پریزیڈنسی سے اور اوپن میٹنگ کی 2 گھنٹے رہی تھی. ہم نے سارے موجودہ صورتحال پہ کرتی اور کرتی سکھال تھی, تو اس لیے یہ ہوتا ہی رہتا ہے. اور ہماری پارٹی میں کمیشن کو میں کہہ رہا ہوں کہ کمیشن کو RO اپوائنٹ کرنے ہیں تو ڈی سی کے بجائے ان کے پاس لسٹیں پڑی ہیں, پرانی بھی لسٹیں پڑی ہے, جوڈیشری سے آج ہی اپوائنٹ کرے. اگر ان کا دل ہے کہ الیکشن ڈیلے نہ ہو تو یہ کر سکتے ہیں, اگر کوئی بہانہ ڈھونڈنا ہے تو وہ ایک الگ بات ہے.